बात हो रही थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो बेलगाम मॉब है, क़यादत लेस मॉब है, इसको कंट्रोल करने के लिए रियासत को सख्त एक्शन लेने की ज़रूरत है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने भी कहा है कि इस वक्त मुल्क में फैसला कुन सूरत हाल पैदा हो गई है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रोकने के लिए ताकत के इस्तेमाल के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है। ज़ुनैरा, आपको लगता है कि क्या स्टेट ये ऑप्शन अपना सकती है? देखिए, इट्स अ वेरी डिफ़िकल्ट सिचुएशन। अब आप ये देखें कि गवर्नमेंट तो चाहेगी कि किसी तरह जैसे भी कोई ज़ोर हो या ज़बरदस्ती हो, जैसे भी हो, किसी तरह इनको कंट्रोल करें, क्योंकि ये उनके पॉलिटिकल अपोनेंट्स हैं और इनकी सक्सेस का मतलब है कि वो लोग घर जाएंगे। ये तो सीधी सी बात है। तो इस वक्त हम इनके बयानात के ऊपर क्या जाएं? ये लोग तो डिलीवर करें, ये लोग कोई अपनी रिट दिखाएं तो फिर इनके साथ लोग कोई खड़े भी हों, लेकिन ये तो बिल्कुल फेल्ड नज़र आते हैं ना, बयानात से आगे बढ़ ही नहीं रहे। इनसे आप बात ये करें कि क्या हल है आपके पास, नेगोशिएशन की टेबल पे आना है, तो ये बात शुरू करते हैं ये तो तहरीक इंतशार हैं, इन्होंने तो 9 मई किया था। तो यू हैव बीन, अगर आप वाइज होते, आप अभी तक किसी पॉलिटिकल सोल्यूशन की तरफ जा चुके होते, क्योंकि ये सब कुछ इट वाज रिटन ऑन द वॉल कि अगर चीज़ें ख़राब होंगी, पॉलिटिकल फोर्सेस इकट्ठी नहीं बैठेंगी, आप लोग एक दूसरे को नहीं एतमाद में लेंगे, तो पाकिस्तान का कोई मुस्तकबिल नहीं है। लेट मी से दिस, क्योंकि पॉलिटिकल फोर्सेस ने मुल्क चलाना होता है। उसके बाद जब आप वैक्यूम क्रिएट करते हैं एंड यू इनवाइट दी अदर फोर्सेस, तो फिर उन फोर्सेस के पास भी कोई रास्ता नहीं होता सिवाय इसके कि वो आएँ और जिस तरीके से उन्हें फिर गवर्न करना आता है वो उस तरह करें। एंड ऑफ कोर्स वो लोग फिर अपने तरीके से गवर्न करते हैं। अब जब आप सख्ती का इस्तेमाल करेंगे तो वो लोग विक्टिम कार्ड प्ले करेंगे। इसलिए हम बार बार ये बात कर रहे हैं कि यहाँ तक मामला आया क्यों। दूसरी चीज़ ये कि चाहे बुशरा बीबी हो कंटेनर पे, चाहे अली अमीन गंडापुर हो, क़यादत खुद तो सेफ जोन में है ना। आगे तो आपके वर्कर हैं, आगे तो आपके एक आम आदमी है जो कि इंसाइट हो के और आपके बयानिए में इतना गुम है कि वो आगे आ गया और अगर मारा जाएगा तो वो मारा जाएगा। नुकसान किसका? ये बिल्कुल वैसा ही है कि स्टेट की गलतियों की वजह से पुलिस मारी जाए, रेंजर्स मारे जाएं। वो पुलिस और रेंजर बाद में है, पाकिस्तानी पहले हैं। तो आपके लिए कोई मसला ही नहीं है 4-5 लोगों की जानों को जो है आप गंवा दे और कहीं देखें जी इन्होंने पुलिस वाले मार दिए। अब दोनों तरफ विक्टिम ब्लेमिंग होगी, दोनों तरफ विक्टिम कार्ड प्ले किया जाएगा, सिचुएशन और कॉम्प्लिकेट होगी। लेकिन अब सिचुएशन क्योंकि गवर्नमेंट ने कंट्रोल करने की कोशिश नहीं की, तो फिर लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज करेंगी और वो फिर सख्ती का इस्तेमाल करेंगी। ठीक है, यानी ये ऑप्शन हुकूमत अपना सकती है, लेकिन ये कोई आसान ऑप्शन नहीं है। आदिल साहब, आपको क्या लगता है कि सख्त इक़दामात उठाने से विक्टिम कार्ड प्ले किया जाएगा दूसरी तरफ? देखिए, बिल्कुल विक्टिम कार्ड प्ले किया जाएगा, लेकिन बात यह है कि इस सारे इशू के अंदर जो सबसे अनरेलेवेंट है, जो बिल्कुल मंजर से गायब है, वो प्राइम मिनिस्टर से लेकर उनकी पूरी कैबिनेट है। इसमें सिर्फ एक शख्स है जिसका पस मंजर पॉलिटिकल नहीं है और उसके बारे में जो कहा जाता है कि शायद वो इस्टेब्लिशमेंट की जो हमायत है वो वज़ीर दाखिला है। एक नॉन पॉलिटिकल शख्स एक पॉलिटिकल मामले को हैंडल करने की कोशिश कर रहा है, तो इसी तरह होगा जिस तरह के इस समय हालात हैं। दूसरी तरफ बुशरा बीबी हैं, वो भी नॉन पॉलिटिकल से पॉलिटिकल होने की कोशिश कर रही हैं, लेकिन अभी पॉलिटिकल नहीं है। तो दोनों तरफ इस तरह के जो है चेहरे फ्रंट पर है। ये पॉलिटिकल मामला था, इसके लिए कोई पॉलिटिकल फोर्सेस को जो है वो आगे बढ़ना चाहिए था। अब जो है मुस्लिम लीग नून की सीनियर क़यादत को जो है इसमें रोल प्ले करना चाहिए था, पीपल्स पार्टी की सीनियर क़यादत को इसमें रोल प्ले करना चाहिए था, मामला को लेके आगे चला। एक तरफ तो एस्टैब्लिशमेंट कहती है कि मतलब बातचीत जो है वो किसी ने अगर करनी है तो वो हुकूमत से करे, और दूसरी तरफ जो बातचीत करने वाले साहब हैं वो वजीर दाखिला, जिनके बारे में सबको पता है कि वो किसके नुमाइंदगी करते हैं। तो सूरत हाल में जो है वो सिर्फ रियासत जिम्मेदार नहीं है, उसमें और भी हमारी पॉलिटिकल फोर्सेस भी जो है वो उतनी ही जिम्मेदार है सारे मामले में। हुकूमत तो ये समझती है कि जिनके साथ तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात करना चाहती है और वो उनकी ही जिम्मेदारी है उनकी, और हुकूमत बैठ के एक खामोश तमाशाई का किरदार अदा करती रहेगी। तो ये खामोश तमाशे का किरदार उनको पता है कि ज्यादा देर नहीं चलेगा इस तरह से। इनको पॉलिटिकली मामलात को हैंडल करना चाहिए, मुज़ाकरात की टेबल पे बैठना चाहिए। तहरीक इंसाफ की क़यादत को भी ये सोचना चाहिए कि अगर उन्हें कोई रास्ता चाहिए तो वो बातचीत के जरिए निकल सकता है। आप दोनों तरफ से जो है वो ऑप्शन टेबल पे होनी चाहिए और उसके बाद गिव एंड टेक, टेबल टॉक होना चाहिए। ये आपको लग रहा है कि नीड ऑफ द आवर, लेकिन सजाद साहब, आपको नहीं लगता कि मामला अब इससे आगे जा चुका है? देखिए जी, ये बार बार कही है कि पॉलिटिकल बात करने के लिए एक ऐसा शख्स है जो कि नॉन पॉलिटिकल है, या दूसरे लफ्ज़ों में उनकी नुमाइंदगी करता है जिसे हम एस्टेब्लिशमेंट कहते हैं।
اور جب اسٹیبلشمنٹ سے پوچھا جاتا ہے وہ کہتے ہیں پالیٹکس سے بات کرو، پالیٹیشین سے بات کرو، اور جب پالیٹیشین سامنے آتے ہیں تو وہ گویا انہی کا نمائندہ ہوتا ہے. یہی بات کہی جا رہی ہے نا. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ یہی نہیں چاہتی کہ بات کوئی سخت ہاتھوں کے ساتھ کی جائے، بلکہ وہی بات کو اس کا نقصان اسٹیبلشمنٹ کو نہیں پہنچ رہا، اس کا نقصان سیاسی جماعتوں کو پہنچ رہا ہے، سیاست کو پہنچ رہا ہے. اس کی صورتحال یہ ہے کہ ادھر یہ صورتحال پیدا ہوئی تھی، ادھر پیپلز پارٹی بیانات دے رہی تھی رولنگ پارٹی کے خلاف، ان کی اتحادی بھی تھی، بیانات بھی دے رہی تھی. اب کسی نے پوچھا اب وہ کیا رول ادا کرے گی، کیا مخالفت رہے گی، کیا حکومت کے خلاف ووٹ دے گی؟ میں نے کہا نہیں، جنہوں نے پہلے بٹھایا ان کو کٹا وہ اب بھی بٹھا دیں گے. ان کی طاقت تو قائم رہے گی، لیکن پارٹیوں کی اپنی جو طاقت ہے وہ بکھر چکی ہے. ملک میں کوئی سیاست نہیں ہے جس کو صحیح معنوں میں سیاست کہا جائے، بلکہ ساری حکومت یہ ہے کہ کچھ لوگ اسے اسٹیبلشمنٹ کہہ لیں یا کچھ اور لوگ نام دے دیں، وہ اپنے اوپر بلیم نہیں لینا چاہتے. وہ چاہتے ہیں بلیم کسی اور پر آئے اور وہ نتھرے ستھرے جو ہیں وہ نکل کر میدان میں آئیں اور ان کے بارے میں کہا جائے کہ دیکھیں انہوں نے بڑے ہی تحمل کے ساتھ، بڑی رواداری کے ساتھ معاملے کو نپٹایا ہے، معاملے کو آگے لے کے گئے ہیں. یہ اچھی بات نہیں ہے. ادھر سے بشرا بی بی کا سامنے آنا، جیسا کہ میں نے کہا ہے اور اس پہ اصرار کرتا ہوں کہ لوگوں کا یہ بھی کہنا یہ ہے کہ بشرا بی بی کو لانچ نہیں کیا جا رہا، بلکہ بشرا بی بی تو ہو سکتا ہے کہ وہ بانی پی ٹی آئی کو مشکل میں پھنسا رہی ہو. ان کے بارے میں پہلے بھی شکوک و شبہات کے اظہار کیے جاتے تھے، لیکن میری یہ دونوں باتیں جو قطعی نہیں ہیں. میری دونوں باتیں یہ ہیں کہ ان باتوں پہ بھی غور کریں. جب آپ نے کوئی حکمت عملی طے کرنی ہے تو اس کے ہر پہلو کو دیکھنا پڑتا ہے، جو نیگیٹو ہوتے ہیں وہ بھی، جو پازیٹیو ہوتے ہیں وہ بھی. آپ کو یہ بھی دیکھنا پڑتا ہے کہ بشرا بی بی کا کردار کیا ہے. آپ کو یہ بھی دیکھنا پڑتا ہے کہ جو سیاستدان بات کر رہا ہے وہ کس کو نمائندگی کر رہا ہے، اسٹیبلشمنٹ کی کر رہا ہے یا سیاستدانوں کی کر رہا ہے. یہ ایک لمبی کہانی ہے جس کو مجھے نہیں سمجھ آتی کہ کیا حکمت عملی ہے جو اختیار کی گئی ہے. سچویشن کی ابھی واقعی کسی کو سمجھ نہیں آ رہی. زنیرہ، جس سے بات ہو رہی ہے کہ دونوں پارٹیز کی جانب سے دو وہ شخصیات سامنے ہیں جن کا پولیٹیکل بیک گراؤنڈ نہیں ہے، کیا یہی وجہ ہے کہ صورتحال یہاں تک پہنچی ہے اور چیزیں کنٹرول نہیں ہو رہی ہیں؟ اور جس طرح سے عادل صاحب نے کہا کہ جو حکومتی نمائندگان ہیں وہ ہمیں نظر نہیں آ رہے. دیکھیں حکومت تو غائب ہو گئی ہے نا بالکل. ابھی آئی ڈونٹ وانٹ ٹو نیم کہ کون کہاں بیٹھا ہوا ہے، وہ سکون میں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس گورنمنٹ کا مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ ہم تو ڈرائنگ رومز میں بیٹھے ہیں، ہم تو باہر کے ٹورز کریں، ہم لوگ تو عشائیے دیں، باقی سب کچھ ہمیں پلیٹ میں رکھ کے اسٹیبلشمنٹ دے دے. ایسا نہیں ہو سکتا. آپ کو اگر آپ نے کم بیک بھی کرنا ہے، آپ نے بتانا ہے کہ آپ ووٹر کے ساتھ ریکنیکٹ کر سکتے ہیں، یو ہیو اے چانس. آپ آتے، آپ ڈیلیور کرتے، اور سچویشن ڈفرینٹ ہے. آپ چلے جائیں، وزیر اعظم کو کتنی دیر لگتی ہے، وہ کہیں کہ میں خود جا کے بات کرتا ہوں بانی پی ٹی آئی سے، یا خود کوئی نمائندہ بھیج دیں جسٹ فار دا آپٹکس، جسٹ فار دا سیک آف اٹ کہ جی ہم بات کرنا چاہتے ہیں. لیٹ دیم سے نو. اگر وہ نو کرتے ہیں لیٹ دیم سے اٹ. لیکن آپ نے کوئی ایفرٹ ہی نہیں دکھائی ہے. یہ اس پہ زیادہ غصہ ہے اس وقت لوگوں کو، بیکاز اسٹیبلٹی اور کنٹینیوٹی کا نعرہ سنتے سنتے، اور ہم نے بھی ان کو بڑا سپورٹ کیا. ہم نے کہا ٹھیک ہے آئی ایم ایف آ رہی ہے، آہستہ آہستہ انڈیکیٹرز بہتر ہو رہے ہیں، لک واٹ یو ہیو ڈن. بیکاز جو آپ کا بیسک کام تھا آپ نے وہ نہیں کیا، اور وہ تھا پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی طرف جانا. سب سے بیسک کام یہ تھا. تو اس لیے گورنمنٹ کو تو آپ بھول جائیں، مجھے نہیں لگتا یہ کچھ کر پائیں گے. پیپلز پارٹی سے بھی بہت مایوسی ہوئی ہے. جتنی آپ نے شٹل ڈپلومیسی بٹوین مولانا فضل الرحمان اینڈ بلاول بھٹو زرداری 26ویں ترمیم کے لیے دیکھی، اتنی اس کے لیے بھی کر لیتے. سو ہر فورس نے، ہر پولیٹیکل فورس نے مایوس کیا ہے. اب دا اونلی پولیٹیکل فورس دیٹ از دیئر از جو اپنی مسل فلیکسنگ کر رہی ہے، دیٹ از پی ٹی آئی. اب کوشچن یہ ہے کہ اس سے ڈیل کس نے کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے، اس کا حل کیا ہے. سو وی ہیو بیکم اے لافنگ اسٹاک انٹرنیشنلی بائی دا وے، کیونکہ پوری دنیا میں یہ چیز جا رہی ہے اور بھی جگہوں پہ. اور ایک اور چیز یہ ذہن میں رکھیں کہ یہ کوئی فرسٹ ٹائم نہیں ہے کہ بشرا بی بی از کالنگ دا شاٹس. شی ہیز آلویز بین کالنگ دا شاٹس، یہ سب جانتے ہیں. لیکن اب وہ فور فرنٹ پہ آ گئی ہیں. تو اب خطرناک اس لیے معاملہ زیادہ ہے کہ جو پہلے کسی نہ کسی طرح انگیجمنٹ کے ساتھ معاملے چل رہے تھے اب وہ نہیں چل پائیں گے. تو اب زیادہ سختی کرنی پڑے گی، اور اس سے آگے راستہ پھر آپ نے کیسے لے کے جانا ہے بیٹھیں اور ڈیسائیڈ کر لیں. یا پھر فار دا فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری شاید پاکستان میں یہ اس چیز کی ضرورت ہے کہ گورنمنٹ کہہ دے ہمارے بس کی بات نہیں ہے، وی آر کالنگ دا الیکشنز.
कुछ तो करना पड़ेगा ना। बिल्कुल ऐसी है, कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। आदिल साहब, जो पॉलिटिकल टैक्टिक्स होते हैं, हम देख रहे हैं कि गवर्नमेंट जो है वो बिल्कुल पीछे नजर आ रही है, कोई हम देख रहे हैं वो इस तरफ तवज्जो ही नहीं दे रहे, बिल्कुल ऐसे लग रहे हैं कि हालात मामूल पे हैं, कुछ भी नहीं हो रहा, लेकिन एक्चुअल में हालात नॉर्मल नहीं हैं। देखिए, ये फेलियर है ना सियासतदानों का। मुस्लिम लीग नून की सियासत बिल्कुल महदूद होकर रह गई है और उनकी कोशिश है कि शायद वो अगले 1-2 साल के अंदर पंजाब के अंदर अपने दोबारा से कदम जमा सके। बहुत नामुमकिन सूरत हाल है इस वक्त। जो वोटर का माइंड सेट है वो कारकर्दगी की तरफ नहीं है, वो बयानिए को इम्पोर्टेंस दे रहा है। आप 8 फरवरी के इलेक्शन देख ले, वो कारकर्दगी के हवाले से नहीं था, वो बयानिए का जो है वो इलेक्शन था और बयानिए को वोट मिला था। तो बयानिया बनाने में बाकी पॉलिटिकल पार्टीज जो है वो नाकाम हुई हैं और सिर्फ तहरीक इंसाफ एक बयानिया बनाने में कामयाब हुई और उसका रिस्पांस उसको अपने वोटर से मिल रहा है। और वो जो कुछ करते हैं वो अपने वोटर को अपने साथ एंगेज रखने के लिए कर रहे हैं। बाकी पॉलिटिकल पार्टीज ने डेड पॉलिटिक्स कर रही हैं, वो ये समझती हैं कि हमें एस्टैब्लिशमेंट ने मैनेज करके हुकूमत दे दी, अब इसी तरह चलनी है। उन्होंने अपना रोल, जो पॉलिटिकल रोल है किसी भी सियासी हुकूमत का जो होता है रोल, वो उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट के या उनके नुमाइंदों के हाथ में पकड़ा दिया है कि अब आपने ही जो है वो इनके साथ डील करनी है, क्योंकि आपने ही इनको सारे मंजरनामे से आउट किया है। तो अगर ये सोच लेकर ये हुकूमत, ये पॉलिटिकल पार्टीज इसी तरह चलती जाएंगी, आगे जाके ये बिल्कुल रेलेवेंट नहीं रहेंगी। इनके होने ना होने से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अवाम में तो इनकी मकबूलियत वैसे ही फारिग हो चुकी है और अगर इस तरह के रोल, इस तरह का कठपुतली का रोल ये प्ले करते रहे तो आगे जाके जो जहां पर कबूलियत जरूरी है वहां पर भी उनका रोल जो है वो बिल्कुल खत्म हो जाएगा।